दौरे से ज्यादा यानी ज्यादा रिलेटेड हैं, बहुत ज्यादा इनका ताल्लुक। हदफ की तायीन कैसे करें? अब यहाँ से जो है हम अपने कापी और कलम को ले लें और थोड़ा सा कोशिश करें कि इस पर जो है थोड़ी सी मेहनत करें। आप हदफ की जो है हदफ की तायीन कैसे होनी चाहिए? सबसे पहले आप देखें कि आपके दिल का मैलान किस तरफ, आपकी दिलचस्पी किसमें है, आपकी रग़बत किसमें है। उसके बाद देखें कि वक़्त की ज़रूरत क्या है। दोनों अगर जो है मैच होने के बाद कोई आपके सामने कोई हदफ मुतय्यन होता है, तो उसको अपना हदफ बनाएँ। लेकिन उमूमन हम ऐसा करते हैं कि वक़्त की ज़रूरत क्या है, उसी पे अमल करने जाते हैं और अपनी रग़बत और अपनी दिलचस्पी को एक तरफ छोड़ देते हैं, तो काम यानी मुसलसल नहीं रह पाता या देर पा नहीं हो पाता। तो अपनी रग़बत और अपनी दिलचस्पी, अपनी काबिलियत, अपनी जो है अपनी रग़बत, इन सारी चीज़ों का जो है आपको पासो लिहाज़ रखना चाहिए। उसी के एतबार से अपने अहदाफ को मुतय्यन करें। आपकी रग़बत और वक़्त की ज़रूरत को देखें, या आपकी रग़बत और आपके वसाइल और इम्कानात को देख करके अपना हदफ मुकर्रर करें। वरना मिसाल उसी तरह होगी कि कहा जाता है कि कुछ जो है यानी 2 भाई थे, उन्होंने सोचा कि हम जो है सबसे बेहतर चीज़ अपने खेत में जो है बोएँगे, जो सबसे ज़्यादा कीमती होगी। तो बाद में जाकर के उन्होंने बाज़ार में मालूम किया तो पता चला कि नमक जो है इन दिनों बहुत ज़्यादा महँगा है। तो जा करके उन लोगों ने अपने खेत में नमक की खेती की, या उसमें जो है जा करके खेत में नमक बो दिया। उनकी जो है ना उसमें काबिलियत है, ना उनका वो तखस्सुस है, ना उनको जो है उसके ताल्लुक से मालूमात हैं। तो ये सब जो है वसाइल और इम्कानात के ना होने की वजह से, इल्म ना होने की वजह से इस तरह के अहदाफ मुकर्रर न करें, बल्कि अपनी रग़बत और अपने आप के वसाइल और इम्कानियात, वक़्त की ज़रूरत, ये सारी चीज़ों को सामने रख कर के अगर हदफ मुतय्यन करेंगे, तो ज़्यादा बेहतर होगा। अपने अहदाफ को कैसे मुकर्रर करें? अपने अहदाफ को, अपने हदफ को कैसे मुकर्रर करें? ये जो है कुछ ज़्यादा ही अहमियत का हामिल है। इसका जवाब देने के लिए आपको जो है सबसे पहले एक वर्क़ा और एक पेन लेकर के बैठना है और इन चारों सवालात के जवाब देने के लिए जो है, जी हाँ, 4 सवालात के जवाबात लिखें और अपना हदफ मुकर्रर करें। कैसे मुकर्रर करना है? इस ताल्लुक से पहले हिदायत, यानी मैंने कहा कि हदफ का होना ज़रूरी है। तो अमूमन जो है ट्रेनिंग कोर्स में होता ये है कि 5 मिनट 10 मिनट का मौका दिया जाता है और उसमें फ़ौरन जो है आपसे कहा जाता है कि अपना हदफ मुकर्रर करें और यहाँ लिखें, लिख कर के बताएँ। तो मैं भी कहूँगा कि अभी जो है इन सारे हिदायत को पढ़ने के बाद और बताने के बाद क्या-क्या आपके ज़हन में हदफ है, उसको जो है आप चैट बॉक्स में इंशाअल्लाह लिखेंगे। लेकिन हदफ लिखने से पहले इन चीज़ों को ख़्याल में अपने ज़हन में रखें। जब कोई हदफ लिख रहे हों तो यानी सवाल का जवाब बगैर तकल्लुफ़ के दें। यानी जो 4 सवालात हैं, इन 4 सवालात का जवाब जब देंगे तो आपका हदफ इंशाअल्लाह मुकर्रर हो जाएगा। लेकिन उन सवालात के जवाब देने से पहले इस बात को ज़हन में रखें कि जवाबात जो है बगैर तकल्लुफ़ के होने चाहिए। जो ज़हन में आपके फौरी आए, उसी को लिखें, बहुत ज़्यादा सोचने और गौर करने की ज़रूरत नहीं। और इसी तरह जो जवाब आप लिख रहे हैं अगले 4 सवालात का, वो जो है बिल्कुल आसान और वाज़ेह होना चाहिए। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा मुश्किल अल्फ़ाज़ इस्तेमाल करें, और इसी तरह मुख्तसर होना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा 20 असल कलिमात अपने यानी इस हदफ में शामिल करें। अब आते हैं वो 4 सवालात कौन-कौन से हैं? वो कौन यानी पहला सवाल जिसका आपको जवाब देना है अपने हदफ को मुकर्रर करने के लिए, वो है कौन-सी चीज़ है जिसको कर गुज़रने की तड़प जो है आपके दिल में है और जिसे आप अपनी मौत से पहले अंजाम देने को अपने लिए बाइसे फ़ख्र समझते हैं। तो कौन-सी चीज़ है जिसको कर गुज़रने की तड़प जो है आपके दिल में है और अपनी मौत से पहले अंजाम देने को अपने लिए बाइसे फ़ख्र समझते हैं। अगर आपके ज़हन में कोई चीज़ आ रही है तो फ़ौरन उसको आप अपने वर्क़े पे लिखें या इधर चैट बॉक्स में लिख करके भेजें। इंशाअल्लाह जो आप लिखेंगे, इसी को आगे जो है स्मार्ट गोल में या स्मार्ट हदफ में उसकी प्रैक्टिस इंशाअल्लाह करेंगे कि उसको बेहतर हदफ कैसे बनाया जा सकता है। तो उसके लिए ज़रूरी है कि यहाँ पर आप पहले कुछ न कुछ अपने अहदाफ मुकर्रर कर लें। क्या चैट बॉक्स में कुछ जवाबात आ रहे हैं? जी हाँ, सबसे पहले ये आप मुतय्यन कर लें कि आपको क्या चीज़ है जिसको आप जो है अपनी ज़िंदगी के ख़त्म होने से पहले करना चाहते हैं। वो कौन-सी चीज़ है जिसे आप अंजाम देना चाहते हैं, अगरचे उस पे कोई उजरत और तनख़्वाह ना मिले। यानी एक ऐसी चीज़ जो आपके दिल में है, ऐसा काम जो आपके दिल में है, जिस पे अगर उजरत और तनख़्वाह ना भी मिले तो आप चाहते हैं कि वो काम करें ज़रूर, क्योंकि वो आपको बहुत महबूब है। आप उसको जो है बहुत ज़्यादा चाहते हैं। तो ऐसा वो काम कौन-सा है, आप जो है अपने ज़हन में
ज़हन पे थोड़ा सा जोर दें और कागज पर लिख लें या चैट बॉक्स में लिख दें। तीसरा सवाल, वो कौन सा हुनर या फन है जिसे तुम अच्छी तरह जानते हो और जिससे तुम लोगों को फायदा पहुंचा सकते हो? ये चीज को भी जो है अपने जहन पे जोर दें और इसका जवाब लिखें। चौथा सवाल है और आखिरी सवाल, तुम्हारे पास वो कौन सी चीज है जिसके जरिए तुम दूसरों का भला कर सकते हो? तो ये चारों सवाल का जवाब अगर हम देते हैं, यानी अगर इस वक्त ना सही तन्हाई में बैठ करके सही इन चारों सवालात का जवाब देंगे, तो इंशाअल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि आपका हदफ, आपके यानी वो हदफ जो आपका एक जिंदगी का अहम हदफ होना चाहिए। यूं तो जिंदगी में बहुत सारे अहदाफ होते हैं, लेकिन आपकी जिंदगी का एक अहम हदफ जो है आपके सामने उठ करके आएगा और उसके बाद उसकी आपको जो है आपको बेहतर प्लानिंग करनी होगी। लेकिन याद रखें कि ये इन सारे सवालात का जवाब जो है आपको लिख करके रखना है। कहीं अगर आप जो है सिर्फ ये सोचते हैं कि मेरे दिमाग में आ गया है, मैंने जो है सोच लिया है, मैं जो है मुझे याद रहेगा, तो ये बात जान लें कि ये चीज़ जो है प्लानिंग में बिल्कुल जो है नुकसान पहुँचाने वाली। तो लिहाज़ा आपको चाहिए कि अपना जो भी हदफ जिस तरह से भी आपने मुतय्यन कर लिया है, उसको जो है लिख करके रखना चाहिए। यहाँ पर जो है मैं आपको बताता चलूँ कि अभी जो है हाज़िरी का लिंक जो है आपको इरसाल किया जा रहा है। बराए करम कोशिश करें कि जल्द से जल्द उससे फारिग हो जाएँ। यानी 10 से 15 मिनट में इंशाअल्लाह हाज़िरी का लिंक भी बंद कर दिया जाएगा। तो लिहाज़ा कोशिश करें कि उसको आप लोग जो जल्द से जल्द फारिग हो जाएँ। जी। तो मैं कह रहा था कि इन सवालात के जवाबात देने की कोशिश करें। अगर ये इन सवालात के जवाबात देंगे तो इंशाअल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि आपके सामने आपका हदफ वाज़ेह होकर के आएगा। अब ये जो हमने हदफ लिखा है, जो भी हदफ अगर हम मुतय्यन करते हैं, मसलन जो है मुझे अगले महीने में 5 पारे याद करने हैं, कुरान करीम याद करना है, यानी दोहराना है, या जो है 1 पारा याद करना है, अगले 5 महीने में मुझे जो है 2 पारे याद करने हैं, मसलन इसी तरह, या जो है मुझे जो है अगले 6 महीने में फलाँ ज़बान सीखनी, या जो है अगले 2 हफ्ते में मुझे फलाँ किताब पढ़नी, या मुझे अगले 1 साल में जो है फलाँ फ़न पर जो है इब्तिदाई और अहम किताबें मुझे पढ़ लेनी है। मसलन कोई भी जो है इस तरह का हदफ अगर मुकर्रर करते हैं, या जो है अगले 5 साल में मुझे एक ताजिर बनना है, या अगर 8 साल में मुझे एक आलिम बनना है, तो इस तरह की जो भी हदफ आपके सामने आ रहे हैं, उसको लिख करके रखें। उसके बाद जो है हम दाखिल होते हैं स्मार्ट हदफ। स्मार्ट हदफ क्या होता है या स्मार्ट गोल क्या होता है, उसको जानते हैं। ये हदफ के ताल्लुक से, यानी हदफ यानी जैसे कि मैंने कहा, हदफ जो है हर इंसान का होना चाहिए। टारगेट और गोल हर इंसान का होना चाहिए। अगर नहीं है तो फिर वो बहुत जो है खसारे में वो शख्स रहेगा, और जो है जैसे कि मैंने कहा कि वो उस कश्ती की तरह होगा जिसका कोई चप्पू या उसका कोई जो है स्टीयरिंग नहीं है, वो कभी भी जो है कहीं भी टकरा करके खत्म हो सकता है और अपनी ताकत और कुव्वत को खो सकता है। तो लिहाजा हदफ ज़रूर होना चाहिए, लेकिन वो हदफ जो आपने लिख रखा है, वो हदफ जो आपके सामने, आपकी निगाहों के सामने है, उसको बेहतर बनाने के लिए ये स्मार्ट गोल जो है ये जो है आपको मुफीद होगा, या आपको जो है बहुत फायदा पहुंचाएगा कि ये हदफ हमें किस तरह लिखना चाहिए। हदफ जो है किस तरह लिखा जाता है कि ताकि आप उसको हासिल करने में आसानी से उसको हासिल कर सकें और आसानी से जो है अपने टारगेट और अपने गोल को पहुंच सकें। स्मार्ट स्मार्ट जो लफ्ज है इंग्लिश का, इसमें जो है SMART, ये जो है 5 हरूफ पर मुश्तमिल है, और ये असल में चंद कलिमात का मुख्तसर है। एस से स्पेसिफिक जो है इंतहाई दकीक और मुहद्दद होना चाहिए। आपका हदफ जो है इंतहाई दकीक और मुहद्दद होना चाहिए। बिल्कुल इसी तरह जैसे कि छोटा सा आप देख रहे हैं कि इसमें आप उसी वक्त कामयाब होंगे जब आपका हदफ जो है बिल्कुल दरमियान में जो है आप वहां जो है अपने पिन को पहुंचा सके। तो इसी तरह आपका हदफ भी बिल्कुल मुहद्दद होना चाहिए। ऐसा नहीं कि मैं आलिम होना चाह रहा हूँ। आपको पता नहीं कि आप जो है आलिम जो है तफसीर के आलिम होना चाह रहे हैं, हदीस के आलिम होना चाह रहे हैं, आपको जो है अरबी ज़बान के आलिम होना चाह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि मैं कुरान याद करना चाह रहा हूँ। आपका हदफ है कि मैं कुरान याद करना चाहता हूँ, लेकिन आपको नहीं पता कि आप जो है मुकम्मल कुरान करीम याद करना चाहते हैं। 5 पारे 10 पारे आपने मुकर्रर किए हैं। आप कहते हैं कि मैं एक बड़ा ताजिर बनना चाहता हूँ, लेकिन आपके सामने ये चीज़ मुहद्दद नहीं है कि किस चीज़ की तिजारत आप करना चाहते हैं। आप जो है यानी अगर आपका टारगेट है तो किस हद तक जो है आप बड़े ताजिर बनना चाहते हैं। यानी जो भी हदफ हो इंतहाई मुहद्दद होना चाहिए। दूसरी चीज़ मेजरेबल होना चाहिए, यानी काबिल पैमाइश होना चाहिए। जो आपका हदफ मुकर्रर कर रहे हैं वो काबिल पैमाइश होना चाहिए। यानी
اگر آپ 1 سال کے بعد یا اگر آپ کا ہدف 1 سال کا ہے تو 2-3 مہینے کے بعد 4-5 مہینے کے بعد جب آپ نظر ثانی کریں تو آپ کو معلوم ہو جانا چاہیے کہ میں کس حد تک اپنے ہدف کو پہنچ چکا ہوں. مثلا اگر آپ یہ کہیں گے کہ میں عالم ہونا چاہتا ہوں، اب جو ہے آپ نے کہا کہ اگلے 8 سال میں عالم ہونا چاہتا ہوں. اب 3 سال کے بعد آپ نے دیکھا تو آپ کو پتا ہی نہیں کہ آپ نے جو ہے کس علم میں کتنا حاصل کیا ہے. اگر آپ یہ مقرر کر لیں کہ مثلا 5 سال میں علم تفسیر کا ایک بڑا عالم ہونا چاہتا ہوں، تو آپ کو آپ 1 سال کے بعد جب دیکھیں گے تو آپ کو جو ہے معلوم ہوگا کہ میں نے ابتدائی چیزیں علم تفسیر سے متعلق ابتدائی چیزیں پڑھ لی ہیں یا نہیں، اور علم تفسیر سے متعلق جو ہے جو بنیادی اور اساسی معلومات ہیں وہ میں نے حاصل کر لی ہیں یا نہیں. تو اس طرح جو ہے آپ اس کو ماپ سکیں گے، اس کو جو ہے آپ اس کی پیمائش کر سکیں گے، اس کو جو ہے ناپ سکیں گے کہ کس حد تک میں نے اپنے ہدف کو حاصل کیا ہے اور کس حد تک نہیں کیا ہے. تو لہٰذا سب سے پہلے ہدف مقرر ہونا چاہیے، محدد ہونا چاہیے، دقیق ہونا چاہیے، اور ایسا ہدف ہونا چاہیے جس کو آپ حاصل کرتے ہوئے یعنی تھوڑے دن کے بعد جب آپ نظر ثانی کریں تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ میں نے کس حد تک اپنے ہدف کو پا لیا ہے. دوسری چیز اچیویبل یعنی قابل حصول ہونا چاہیے، یعنی ممکن ہونا چاہیے، قابل یعنی واقعی عمل ہونا، یعنی وہ جو ہے وہ ہدف واقعی ہونا چاہیے. ایسا نہیں کہ آپ نے کہہ دیا کہ مثلا میں 1 مہینے میں 2 زبانیں سیکھنا چاہتا ہوں یا انگلش اور چائنیز سیکھنا چاہتا ہوں، انگلش اور عربی زبان سیکھنا چاہتا ہوں. یہ ممکن نہیں ہے. تو ایسا ہدف نہ مقرر کریں جو ہے ممکن نہیں ہے، جس کا حصول ممکن نہیں ہے. اگر ایسا ہدف آپ مقرر کرتے ہیں جس کا یعنی ہونا ممکن نہیں ہے، آپ کہتے ہیں کہ 1 سال میں پورا عالم ہونا چاہتا ہوں، تو آپ 1 سال کے بعد جب دیکھیں گے کہ میں نے وہ ہدف حاصل نہیں کیا ہے تو آپ خود اپنے دل میں محسوس کریں گے کہ آپ ناکام ہیں. آپ تو جو ہے اس طرح سے آپ کی خود جو ہے خود بخود آپ جو ہے آپ اپنی ہمت شکنی کر رہے ہیں. تو لہٰذا ایسا ہدف مقرر کریں جس کا حصول ممکن ہو، اور اتنا ہی مقرر کریں جتنا کہ اس میں یعنی متعینہ مقدار میں یا متعینہ مدت میں جس کا حصول یعنی ممکن ہو اور واقعی وہ عمل ہونا چاہیے. اور اسی طرح ریلیونٹ یعنی یہ جو ریلیونٹ جو ہے یہ یعنی متعلق و مرتبط ہو، یعنی آپ کا جو بھی ہدف ہو وہ جو ہے آپ کے اس سے بڑے ہدف سے مرتبط ہونا چاہیے. ایسا نہیں کہ آج آپ جیسے کہ میں نے شروع میں بھی کہا کہ عشوائی اور جو ہے ایسے ہی کوئی بھی چھوٹا موٹا ہدف، آج آپ نے کہا کہ فلاں کام کرنے کے 1 مہینہ جو ہے اس کام میں لگ گئے، دوسرے مہینے دوسرے کام میں لگ گئے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ جو بھی کام کر رہے ہیں وہ آپ کا چھوٹا ہدف آپ کے بڑے ہدف سے جو ہے منسلک ہونا چاہیے. 1 منٹ مجھے فون آ رہا ہے، دیکھتا ہوں میں. 1 منٹ. معذرت کے ساتھ یہ جو ہے تھوڑا سا ڈسٹرب ہو گیا. جی یہ برابر ہے، جی کیمرہ برابر ہے. شیخ مبشر جی جی فرمائیں. بہت سے مشارکین کا استفسار ہے کہ زوم پر یا یوٹیوب پر جو لنک ہے تحذیر کی حاضری کی اٹینڈنس کی وہ جی اوپن نہیں ہو رہی ہے. تو ایسے بعض احباب کو یہ خبر دی جا رہی ہے کہ پہلے جو وہ لوگ جس لنک پر کلک کر رہے تھے وہ کل کا لنک تھا، ابھی پھر سے آپ دوبارہ ایسے شرکا ایسے لنک پر کلک کریں، انشاءاللہ وہ لنک اوپن بھی ہوگا اور آپ کی حاضری بھی درج کر لی جائے گی. وقت بہت کم بچا ہے، لہٰذا آپ لوگ حاضری ضرور درج کرائیں، اور جو لوگ حاضری درج کرائیں گے اٹینڈنس جن کا اندراج ہوگا انشاءاللہ وہی شرکا قرآن اندازی میں شرکت کے مجاز ہوں گے. وجزاکم اللہ خیرا. جی بارک اللہ فیک، شکر اللہ علیہ. جی تو ہم بات کر رہے تھے کہ اسمارٹ گول کیسا ہونا چاہیے. ہر چھوٹا ہدف اپنے بڑے ہدف سے یعنی متعلق و مرتبط ہونا چاہیے. ہر کام کو جو ہے ایک سلسلہ وار کرنا چاہیے، اور چھوٹا پھر جو ہے بڑا، پھر اس سے بڑا، اس طرح جو ہے اپنے ہدف کو مقرر کرنا چاہیے، کیونکہ ہدف کو حاصل کرنے کے لیے یہ جو ہے انتہائی ضروری ہے. اور اسی طرح حصول ہدف کا وقت محدد ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ آپ نے کہہ دیا کہ میں قرآن یاد کرنا چاہ رہا ہوں،
اب قرآن یعنی مثلاً آپ نے کہہ دیا کہ میں 5 پارے قرآن یاد کرنا چاہتا ہوں. اب آپ کو 5 سال کے بعد پوچھا گیا کہ کیا آپ نے اپنا ہدف حاصل کر لیا؟ تو کہہ رہے نہیں، میں اپنے ہدف کے حصول میں ابھی جو ہے یعنی کر رہا ہوں، اپنے یعنی قرآن یاد ہی کر رہا ہوں ابھی، یا 5 پارے ابھی حاصل کرنے میں. یا جو ہے آپ سے کہا گیا کہ آپ کہہ رہے تھے کہ آپ جو ہے عربی زبان سیکھنے والے ہیں، کیا آپ نے سیکھ لیا؟ نہیں، میں سیکھ رہا ہوں. 2 سال کے بعد بھی پوچھ رہے ہیں تو کہہ رہے ہیں نہیں، میں ابھی سیکھ رہا ہوں. تو یہ جو ہے کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ آپ نے مقرر نہیں کیا. اگر آپ نے یہ کہہ دیا کہ 6 مہینے میں مجھے عربی زبان سیکھنی ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ خود بخود آپ جو ہے اپنے ہدف کو حاصل کرنے کے لیے ہر کوشش کریں گے جس کے ذریعے آپ اپنے متعینہ یعنی مدت میں اپنے ہدف کو حاصل کر لیں. تو جو بھی اپنا یعنی ہدف آپ مقرر کر رہے ہیں اس کا وقت بھی مقرر کریں کہ میں یہ جو ہدف حاصل کرنے جا رہا ہوں یہ جو ہے فلاں یعنی فلاں مدت میں مجھ کو حاصل کرنا ہے. مثلاً ابھی مرکز دارالہدیٰ نے ایک ہدف مقرر کیا کہ ہم جو ہے اپنے طالبان علوم نبوت کو انڈیا میں، اپنے طالبان علوم نبوت کو کچھ شرعی اور تدریبی چیزیں سکھائیں. تو دیکھیں یہ ایک ہدف تھا. انہوں نے اس ہدف کو مقرر کیا کہ 1 مہینے میں ہم جو ہے یہ ساری چیزیں سکھائیں. شروع سے ہم دیکھتے ہیں کیا وہ ہدف ان کا یعنی محدد اور دقیق تھا یا نہیں. تو دیکھیں انہوں نے جو ہے جب یہ ہدف مقرر کیا تو آپ دیکھیں گے کہ پورا ایک چارٹ انہوں نے شائع کیا کہ فلاں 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 چیزوں پر جو ہے درس ہوں گے، فلاں فلاں چیزوں پر دورہ تدریبیہ ہوگا. اور اسی طرح ان کا وہ ہدف قابل پیمائش ہے یا نہیں. تو آپ دیکھیں گے کہ وہ جو ہے اگر جیسے اب 3 دن گزر چکے، آپ دیکھیں گے کہ 3 جو ہے محاضرات ہمارے مکمل ہو چکے ہیں مثلا. تو اس طرح آپ 15 دن کے بعد دیکھیں گے کہ انشاءاللہ اللہ رب العزت نے چاہا تو 15 دن میں جو ہے یہ 15 ہم نے جو ہے دروس یا 15 محاضرے یا 15 جو ہے دورہ تدریبیہ مکمل کر چکے. تو یہ اس طرح سے جو ہے یعنی یہ کام کو اس طرح سے تقسیم کیا جانا چاہیے کہ وہ جو ہے قابل پیمائش ہو، اس کو ناپنے اور تولنے کی کا امکان باقی ہو، قابل حصول ہو. اگر کوئی کہے کہ جو ہے یہ آپ نے جو دورہ مقرر کیا ہے یہ قابل حصول نہیں ہے، ہو سکتا ہے کوئی کہے کہ 30 دن میں یا 35 دن میں آپ جو ہے چاہتے ہیں کہ 30 محاضرے جو ہے اور طالبان شریعت کو یا طالبان جامعات کو جو ہے دینا چاہتے ہیں. ممکن نہیں ہو سکتا ہے اس کے ذہن میں بات ہو، لیکن آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ اللہ رب العزت کی مدد سے باذن اللہ یہ قابل حصول جو ہے ہدف ہوگا. تو اس طرح کیونکہ ہم نے ایک ایسا وقت مقرر کیا اس کے لیے جس میں یعنی عموماً طلبا جو ہے فارغ ہوتے ہیں، اس وقت جو ہے وہ کسی بھی دوسری چیز میں اپنا وقت کو صرف کر سکتے ہیں. تو لہٰذا ایسے وقت کو مقرر کیا گیا اور ہم امید کرتے ہیں اللہ رب العزت سے کہ ہدف ہم جو ہے حاصل کر لیں. اور اسی طرح یہ جو ہمارا ہدف ہے کیا یہ متعلق و مرتبط ہے یا نہیں اپنے بڑے اہداف سے؟ یقیناً یعنی متعلق و مرتبط ہے، کیونکہ مرکز دارالہدیٰ کا جو ہے یہ یعنی الارشاد والتوجیہ، اس میں جو ہے لوگوں کی رہنمائی کرنا ان کا جو ایک اہم کام ہے، یہ ایک اہم مقصد ہے اس مرکز کو مقرر کرنے ہی میں. تو لہٰذا یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح کا ایک دورہ تدریبیہ کیا گیا، تو اس سے پہلے جو ہے طالبان علوم نبوت کو عربی زبان اور انگلش زبان اور کنڑی زبان سکھائی گئی مثلا. تو اس طرح سے جو ہے وہ جو ہمیشہ اپنے چھوٹے چھوٹے اہداف کو مقرر یعنی پورا کرتے جا رہے ہیں، جس میں طالبان علوم نبوت کی وہ بہتر سے بہتر یعنی مدد کر سکے. جی، اور اسی طرح حصول ہدف کا وقت مقرر ہے ان کے پاس. جیسے کہ میں نے کہا کہ 12 جون سے لے کر 14 جولائی تک ان کا یہ دورہ مکمل کرنا ہے. تو یہ اس طرح سے انہوں نے اپنا ہدف مقرر کیا. تو یہ جو ہے اس طرح سے ہدف کو بنایا جاتا ہے یا ٹارگیٹ کو جو ہے بنایا جاتا ہے تاکہ آپ کو تھوڑا سا یعنی ہدف حاصل ہونے پر آپ کو خوشی ہو کہ آج ہم نے اتنا جو ہے اتنے % اپنے کام کو مکمل کیا ہے. اور اگر اس طرح نہیں کرتے، اپنے اہداف کو تقسیم نہیں کرتے، اپنے اہداف کو جو ہے اسمارٹ گول میں تقسیم نہیں کرتے، تو عین ممکن ہے کہ آپ اپنے ہدف کو حاصل کر لیں، لیکن اتنی آسانی سے آپ حاصل نہیں کر سکتے جیسے کہ حاصل کرنا چاہیے. لیکن جیسے کہ میں نے شروع میں کہا ہدف کا ہونا ضروری ہے، اس کے بغیر انسان ہمیشہ خسارے میں ہوتا ہے. لیکن اگر اپنے ہدف کو آدمی اسمارٹ ہدف میں تقسیم یعنی اس کو اسمارٹ ہدف بنا لے، اسمارٹ ہدف میں تبدیل کر دے، تو اس کو اپنے حصول ہدف میں آسانی پیدا ہوتی ہے. جی ہاں، یہ ابھی جو ہے ہم بات کر رہے تھے اسمارٹ ہدف کے تعلق سے.
اب ہمیں جو ہے تحقیق ہدف کے مراحل کیا ہونے چاہیے اس کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں. ابھی میرے پاس 10 منٹ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ چند باتیں ہی میں ذکر کر سکوں گا 10 منٹ میں جلدی سے اس کو ذکر کر لیتا ہوں. جی اہداف کے مراحل کس طرح ہونے چاہیے. سب سے پہلے آپ ایک عام ہدف مقرر کریں کہ 5 سال میں آپ کیا کرنا چاہتے ہیں, 25 سال میں کیا کرنا چاہتے ہیں, یا 1 سال میں کیا کرنا چاہتے ہیں. اس طرح ایک عام ہدف آپ کا مقرر ہونا چاہیے. پھر اس عام ہدف کو مرحلہ وار اہداف میں تقسیم کرنا چاہیے, جیسے کہ اس سے پہلے بھی بات آئی. پھر مرحلہ وار اہداف کو ترتیب دینا چاہیے, یعنی سلسلہ وار ہو. ایسا نہ ہو کہ ایک کام آج کر لیا, پھر جو ہے اس کے بعد ذہن میں آیا تو ایک کام میرے ہدف کو حاصل کرنے کے لیے بنا ہے تو اس کو کر لیا. نہیں, ہر کام کو مرتب کریں, ترتیب دیں, سلسلہ وار بنائیں کہ کون سے ہدف کو پہلے حاصل کریں تو جو ہے بڑے ہدف کو حاصل کرنے میں مجھے آسانی ہوگی, یا بڑے ہدف کو حاصل کرنے میں مجھے جو ہے راحت ملے گی, یا اس میں مدد ملے گی. تو اس طرح اپنے اہداف کو سلسلہ وار ترتیب دیں. ان اہداف کے انجاز کے لیے مطلوبہ وسائل کی تعین کرنا, یعنی کیا کیا چیزیں ہیں جن کو جو ہے اگر میں اپنے سامنے رکھوں یا اپنے ساتھ رکھوں تو جو ہے میرے ہدف کے حاصل ہونے میں آسانیاں ہو سکتی ہیں. ان سارے وسائل کو شروع ہی سے جمع کرنے کی کوشش کریں. جی ہاں, کام کی مسلسل نگرانی کریں. اب جب آپ کام شروع کرتے ہیں تو اس میں آپ کو اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ آپ مسلسل کام کی نگرانی کریں. ایسا نہیں کہ جو ہے ایک میں نے ہدف مقرر کیا, ان کو جو ہے مرحلہ وار تقسیم کر دیا اور کام چل رہا ہے, اس کی کوئی نگرانی نہیں, کوئی اس کی جو ہے یہ نہیں کہ کیا واقعی جو ہے ہم اپنے ہدف کی طرف صحیح جہت میں جا رہے ہیں یا نہیں, اور کیا اسی مستوی کے ساتھ اسی جو ہے یعنی اتنے ہی جیسا وہ کام ہونا چاہیے اسی طرح ہو رہا ہے یا نہیں. ان چیزوں کی اگر نگرانی نہ کی جائے, اس کی تقسیم نہ کی جائے تو عین ممکن ہے کہ ہم جو ہے کوئی غلطی کر جائیں یا کسی اور سمت میں نکل جائیں جس میں ہمیں جانا نہیں. تو لہٰذا کام کی مسلسل نگرانی اور اس کی تقسیم کرتے رہنا چاہیے کہ کام واقعی صحیح ہدف کی طرف جا رہا ہے یا نہیں. اور اسی طرح میں نے جیسے کہا کہ تکمیل ہدف کا وقت مقرر ہونا انتہائی ضروری ہے. جی ہاں, یہ کچھ مراحل تھے جس کے ذریعے سے ہم اپنے اہداف کو صحیح طریقے سے حاصل کر سکتے ہیں. انشاءاللہ یہ PDF بھی آپ کو بھیجی جائے گی. اگر کسی سے کوئی نقطہ چھوٹ جائے یا کسی کو بعد میں دہرانا چاہے تو انشاءاللہ آپ صحیح طریقے سے دہرا سکیں. تحقیق ہدف کے لیے باشعوری کاوشیں کیا ہو سکتی ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کو آپ کریں تو جو ہے اپنے ہدف کو آسانی سے حاصل کر سکتے ہیں. پہلی چیز, ہدف کو لکھنا. اگر آپ نے ہدف کو نہیں لکھا تو گویا کہ جیسے کہ شروع میں نے کہا کہ آپ جو ہے عن قریب جو ہے اپنے ہدف کو بھول بھی سکتے ہیں, یا اپنے ہدف میں جو ہے بہت ساری چینجنگ ہو جائے گی, آپ کو محسوس بھی نہیں ہوگا. تو آپ ہدف کو لکھ لیں, کیونکہ ہدف کا لکھ لینا یہ خود بذات خود جو ہے 50% ہدف کی حصولیابی ہے. اگر آپ نے اپنے ہدف کو لکھ لیا, اگرچہ اس پہ کام شروع نہیں کیا, لیکن آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ نے اپنے ہدف کو 50% حاصل کر لیا اگر اس کو بہتر طریقے سے لکھ کر رکھ لیا. لکھے ہوئے ہدف کو ہمیشہ پڑھتے رہنا, خصوصاً سونے سے پہلے, یہ بھی جو ہے 10% حصول ہدف کی یعنی کامیابی ہے, یا یعنی ہدف کی حصولیابی ہے 10% اگر آپ جو ہے مسلسل اس کو پڑھتے رہتے ہیں یا دیکھتے رہتے ہیں. اسی لیے بعض لوگ کہتے ہیں کہ اگر آپ کا کوئی ہدف آپ نے مقرر کر لیا ہے تو اسے اپنے یعنی سونے کی جگہ پر جو ہے لکھ کر کے لگا دیں, یا اپنے جو ہے داخل ہونے کی جگہ پر لکھ کر کے لٹکا دیں, تاکہ آپ کی نظر ہمیشہ اس پر پڑتے رہے. جی ہاں, اور اسی طرح ہمیشہ اس کے تعلق سے سوچتے رہیں یہاں تک کہ وہ آپ کا حصہ بن جائے. اور یہ بھی جو ہے ہدف کی حصولیابی, یہ جو ہے 10% ہدف کی حصولیابی. مقررہ ہدف پر مرحلہ وار کام شروع کر دیں, اور مرحلہ وار کام شروع جب ہو جائے یا کام شروع کر دیں تب سمجھیں کہ آپ نے 30% جو ہے ہدف یعنی حصول ہدف کے لیے کوشش شروع کر دی ہے, یا 30% جو ہے آپ کا ہدف حاصل ہو جائے گا اگر آپ کام بھی شروع کر دیں. تو اس میں جیسے کہ میں نے لکھا ہے اوپر کہ یعنی ہدف کو لکھنا یہی جو ہے سب سے اہم ہے. ان ساری چیزوں میں سب سے اہم ہدف کو لکھ لینا ہے. اگر آپ نے ہدف کو لکھ لیا تو آپ جان لیں کہ آپ 50% اپنے ہدف کو حاصل کر چکے ہیں. آپ کو میں نے کہا کہ جو ہے ہدف کو جو ہے ہمیشہ پڑھتے رہیں یا اس کے متعلق ہمیشہ سوچتے رہیں. ضروری نہیں, آپ اگر لکھ کر کے جو ہے اپنے سامنے نہیں ٹانگتے یا جو ہے ہمیشہ اس کو دیکھ کر کے نہیں پڑھتے تو ٹھیک ہے, کوئی مشکل نہیں. آپ کو ایک دوسرا طریقہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ جو ہے دن رات اللہ رب العزت سے دعا کرتے رہیں کہ اللہ رب العزت میں نے یہ ہدف مقرر کیا ہے,
मुझे इसमें कामयाबी। अमूमन जो है मुदर्रिबीन ये कहते हैं कि जो है लिख करके रखना चाहिए, सोने से पहले पढ़ना चाहिए, उठ करके पढ़ना चाहिए, ज़रूरत नहीं है। आप दिन रात जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करेंगे तो गोया कि वो आपके ज़हन में वो हदफ हमेशा चिपका रहेगा, आप उसके मुताल्लिक़ हमेशा सोचते रहेंगे। आप अपने सजदे में, अपने क़ियाम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तौफ़ीक़ तलब करते रहें कि आपका ये हदफ पूरा हो। तो ये जो है आपका 10-10% जो है वो भी इस तरह से हासिल हो सकता है कि आप उसके ताल्लुक से मुसलसल दुआएँ करते रहें। ये कुछ तहक़ीक़ हदफ के लिए बाज़ शऊरी काविशें थी, जिसके ज़रिए आप अपने हदफ से करीब हो सकते हैं या बेहतर तरीके से उसको हासिल कर सकते हैं। हुसूल हदफ को आसान करने के बाज़ गुर क्या हैं या बाज़ चीज़ें क्या हो सकती हैं? नाकामी को कबूल करें। सबसे पहले जी, नाकामी को कबूल करें। अगर आपने किसी हदफ को हासिल करने की कोशिश की और उसमें जो है आप नाकाम हुए, तो आप अपनी नाकामी को यानी पूरे सराहत के साथ, पूरी दिल यानी अपने दिल से उसको कबूल कर लें कि आप वाक़ई इस काम में नाकाम हुए हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि आप तकब्बुर करें कि नहीं, मैंने वो हासिल कर लिया। बाज़ लोगों को देखेंगे कि कभी अपनी गलती को नहीं मानते। ये जो है बज़ाते खुद उनको एक बड़ी गलती की तरफ उनको धकेलता है। तो लिहाज़ा नाकामी को कबूल करें, क्योंकि नाकामी खुद बज़ाते खुद जो है कामयाबी का पहला ज़ीना है। ज़रूरी नहीं कि आप अपने हदफ को पहले ही मर्तबा में हासिल कर लें। अगर आप नाकाम हुए तो कहें कि हाँ, मैं नाकाम हुआ लेकिन फिर दोबारा कोशिश करूँगा। इंशाअल्लाह दोबारा नहीं, सहबारा कोशिश करूँगा, चौथी मरतबा कोशिश करूँगा और अपने हदफ को हासिल कर लूँगा। और इसी तरह याद रहे कि जब गड्ढे में गिरो तो उसे खाली हाथ वहाँ से ना निकलें। यानी जब कोई नाकामी हो तो आप उसको जो है सिर्फ़ नाकामी समझ करके वहाँ से जो है हाथ झटक करके ना निकलें, बल्कि उससे तजुर्बा हासिल करें, जो आप किस लिए नाकाम हुए हैं। आपको इसमें नाकामी क्यों हुई है, उसका वज़ाहत यानी बनज़र ग़ायर जो है उसका तज्ज़िया करें और उससे अपने इस तजुर्बे से फ़ायदा उठाएँ। दूसरों के तजुर्बात से फ़ायदा उठाएँ। आप ताजिर बनना चाहते हैं, दूसरे ताजिरों के ताल्लुक से पढ़ें। आप आलिम बनना चाहते हैं, तो उनकी ज़िंदगी के ताल्लुक से पढ़ें। कहा जाता है कि अगर किसी 50 साल किसी ने जो है किसी काम में अपनी ज़िंदगी गुज़ारी, उसके बाद कोई किताब लिखी है, उसकी किताब को, उसकी तजुर्बात को आप पढ़ते हैं, तो गोया कि अपने तजुर्बात में 50 साल का इज़ाफ़ा कर रहे हैं। गोया कि अगर 10 किताबें इस तरह की पढ़ते हैं, तो गोया कि आप अपनी जो है 500 साल अपनी तजुर्बात की ज़िंदगी जो है आप कुशादा कर रहे हैं या लंबी कर रहे हैं। तो दूसरों के तजुर्बात से फ़ायदा उठाना, ये हुसूल हदफ के लिए जो भी आपने हदफ मुकर्रर किया है, उस हदफ को हासिल करने के लिए दूसरे लोगों ने क्या कुछ किया और कैसे कुछ उनको जो है दुश्वारियाँ आई, क्या कैसे उन्होंने उसका सामना किया, इससे ज़रूर फ़ायदा उठाएँ। हुसूल हदफ में आने वाली मुतवक्किया मुश्किलात को शुमार करें, यानी लिखें बाकायदा कि मैं ये हदफ मैंने मुतय्यन किया है, तो उसको हासिल करने के लिए ये फलाँ-फलाँ जो है मुश्किलात मुझे पेश आ सकती हैं और उसका पहले से जो है हल सोच करके रखें कि क्या-क्या हल हो सकता है। क्योंकि आइम जब परेशानी आती है तो ज़हन काम नहीं करता, लेकिन अगर आपने पहले से ये सोच रखा है कि ये फलाँ-फलाँ मुश्किलात आ सकती हैं और उसका फलाँ-फलाँ हल हो सकता है, तो जो है आप उस वक़्त जो है बहुत राहत महसूस करेंगे और जो है बआसानी उस परेशानी और मुसीबत से बाहर निकल सकते हैं। अपने प्लान पर फ़ौरन अमल पैरा हो जाएँ। अगर आपने एक हदफ मुकर्रर किया है, तो ये ना कहें कि कल से शुरू करता हूँ या 1 महीने के बाद शुरू करूँगा, 1 हफ्ते के बाद शुरू करूँगा, क्योंकि तस्वीफ व ताजील कामयाबी के दुश्मन है। जी हाँ, अपना मुकाबला दूसरों से करना छोड़ दें। बहुत सारे लोग जो है एक ही फन में मसलन अगर आपने ताजिर हो अपने अपने आप को ये अपना हदफ मुकर्रर किया कि ताजिर बनूँगा, तो फिर देखते हैं कि फलाँ ताजिर तो बहुत कामयाब है या फलाँ ताजिर तो बहुत कमा रहा है, तो यहाँ जो है वो नुकसान में रहते हैं। वो अपने आप की हिम्मत शिकनी करते रहते हैं, कि मैं जो है उस तरह नहीं हो पा रहा हूँ। उनको छोड़ दें, आप अपना जो आपने टारगेट मुकर्रर किया है, किस हद तक उसको हासिल कर सक रहे हैं, किस हद तक नहीं हासिल कर सक रहे हैं, उस पे जो है अपनी निगाह रखें, दूसरों से अपने आप को टैली ना करें, दूसरों से अपना मुकाबला ना करें। मौके को गनीमत जानें, हर मिलने वाला मौका आपकी ज़िंदगी को बेहतर बना सकता है, लिहाज़ा उसे गनीमत जानें। जी हाँ, तो ज़िंदगी में कि अपने हदफ को हासिल करने के लिए कोई आपको मौका मिला है। मसलन जो है आज मुझे मौका मिला है कि मैं अपनी ज़िंदगी का एक अहम टारगेट मैंने सोचा था कि अपने पास जो कुछ भी है, जिस तरह से भी है, अपने साथियों से अपने इस इल्म को शेयर करेंगे। तो ये एक मौका हमें मिला है ऑनलाइन ही सही पढ़ाने का, अगरचे कि उसमें उतना फ़ायदा नहीं होगा, लेकिन हमने इस मौके को जो है गनीमत जाना और इससे फ़ायदा उठाने की कोशिश की। तो ऐसे ही जो है कोई भी मौका अपनी ज़िंदगी में मिले तो उसे हक़ीर ना जानें। अहदाफ अ, जी हाँ, टाइम तकरीबन मुकम्मल हो चुका है।
اس لیے میں صرف جو ہے آخر میں یہ کوئی بات ذاتی نہیں اہداف شیخ، کے سلفی. شیخ مبشر 5 منٹ ہے آپ کے پاس. اچھا 5 منٹ اور ہیں، چلیں تو پھر میں جی 5 منٹ میں یہ چیزیں ذکر کر دیتا ہوں. ذاتی اہداف کے سلفی نمونے، یہ چیزیں جو ہے نا میں نے چاہا تھا کہ آپ کو تفصیل سے ذکر کروں، لیکن وقت اس کی اجازت نہیں دیتا. ذاتی اہداف کے سلفی نمونے، سلف صالحین کی سیرت کے چند روشن پہلو طالب جنت و مغفرت اور طالب علم اور ناشر میراث نبوت کی زندگی سے. جی ہاں، طالب جنت و مغفرت کون ہے؟ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ. جیسا کہ شروع میں ہم نے 4 شباب قریش کا قصہ سنا، تو اس میں حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا کہ اتمنى المغفرہ اتمنى الجنہ. جی ہاں، تو چاروں میں سے انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں جنت حاصل کرنا چاہتا ہوں. تو کیا جنت حاصل کرنے کے لیے وہ ایسی ہی خواہش کر کے بیٹھے رہے؟ نہیں، بالکل نہیں. آپ دیکھیں گے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کی زندگی کو، تو انہوں نے جنت کے حصول کے لیے، ان کے تعلق سے کہا جاتا ہے کہ انہوں نے جوانی ہی سے جو ہے قیام اللیل کا اہتمام کرنا شروع کیا. کیونکہ کوئی جنت چاہتا ہو اور رات میں اٹھ کر کے نماز نہ پڑھے، یہ ممکن نہیں ہے. لہٰذا کہتے ہیں کہ انہوں نے ایک مرتبہ خواب دیکھا اور اس کو جا کر کے اپنی بہن حفصہ رضی اللہ عنہا سے ذکر کیا. تو حفصہ رضی اللہ عنہا نے، جو کہ ام المؤمنین ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبداللہ ابن عمر کے اس خواب کو بیان کیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب کو سن کر کے کہا نعم الرجل عبداللہ لو کان یصلی من اللیل. عبداللہ کتنے اچھے ہیں اگر وہ جو ہے رات میں نماز کا اہتمام کریں. تو کہتے ہیں عبداللہ ابن عمر، یعنی یہ راوی کہتے ہیں سالم جو مولا ہیں ان کے، کہتے ہیں کہ فکان بعد لا ينام من اللیل الا قلیلا یا الا القلیل. رات میں بہت کم وہ سویا کرتے تھے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ بہترین آدمی ہے اگر وہ نماز رات میں پڑھے. تو جو ہے، اور یہ جو ہے گویا کہ ان کا جو اصل ٹارگٹ ہے حصول جنت کا، اس کے حصول کے لیے یہ جو ہے ان کی کوشش تھی. آپ رضی اللہ عنہ دنیا و مافیہ سے بہت ہی بے رغبت اور بہت ہی جو ہے یعنی اس کی کچھ بھی پرواہ نہیں ہوا کرتی تھی، کیونکہ ان کا اصل ٹارگٹ، ان کا اصل ہدف جنت کا حصول تھا. ابراہیم یعنی قال ابراہیم قال ابن مسعود ان من املک شباب قریش لنفسه عن الدنیا عبداللہ ابن عمر. ابراہیم کہتے ہیں کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ قریش کے نوجوانوں میں اپنے نفسانی خواہشات پر سب سے زیادہ کنٹرول عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کا، کیونکہ ان کا مقصد یہ دنیا کی شہوتوں اور دنیا کی خواہشوں کو پورا کرنا نہیں بلکہ جنت کا حصول تھا. اور اسی طرح سالم بن ابی الجعد کہتے ہیں عن جابر ما منا احد ادرک الدنیا الا وقد مالت به الا ابن عمر. کہتے ہیں کہ ہم جو ہے یعنی آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بعد مسلمانوں کو جو ہے بہت ساری فتوحات حاصل ہوئی، جس میں مال غنیمت ملا، مسلمانوں کے پاس مال کی فراوانی ہوئی. تو کہتے ہیں کہ جب ہمیں دنیا ہمارے ہاتھوں کو لگی تو ہم میں سے اکثر جو ہے بہک گئے مطلب ہے کہ دنیا داری میں بھی پڑ گئے. لیکن ابن عمر کو جو ہے دنیا ذرہ برابر بھی ان کے اپنے ٹارگٹ سے، ان کے ہدف سے جو ہے ہلا نہیں سکی. وہ جو ہے برابر اپنے ہدف یعنی حصول جنت کے لیے کوشش. آپ رضی اللہ عنہ جو ہے ہمیشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کیا کرتے اور ذرہ برابر بھی اس میں کوتاہی نہیں کرتے تھے. حتیٰ کہ نافع کہتے ہیں کہ قال لو نظرت الى ابن عمر اذا اتبع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقلت هذا مجنون. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور ان کی اتباع میں اس قدر آگے بڑھے ہوئے تھے، ایسی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو کیا کرتے تھے کہ اگر کوئی دوسرا دیکھ لیتا، جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ آج زمانہ وہ نہیں ہے جو پہلے کا زمانہ تھا. تو لوگ جو ہے کہتے ہیں کہ ان کو جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہ ہوا کرتے تھے اسی طرح کرتے، اور جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے اس زمانے میں اسی طرح کیا کرتے تھے، کیونکہ ان کا مقصد جنت تھی. تو لہٰذا یہاں تک کہتے ہیں کہ اگر ان کو کوئی دیکھ لیتا تو سمجھتا ہے کہ وہ مجنون ہے، کوئی جو ہے یعنی دماغ سے جو ہے پیدل کوئی شخصیت ہے جو اس طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں لگے ہوئے ہیں، ہر چھوٹی چیز کو جو ہے پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اسی طرح نافع کہتے ہیں عن ابن عمر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لو ترکنا هذا الباب للنساء. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ کہا، آپ جانتے ہیں مسجد نبوی میں باب النساء کے نام سے ایک دروازہ مخصص ہے جس میں مخصوص اوقات میں عورتوں کو روضہ میں داخل ہونے کی وہاں سے اجازت دی جاتی ہے. تو ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کاش یہ جو ہے دروازہ عورتوں کے لیے خاص کر دیا جاتا. نافع جو ہے کہتے ہیں ان سے جو جنہوں نے روایت کیا، کہتے ہیں کہ اس کے بعد عبداللہ ابن عمر رضی اللہ کبھی اس دروازے سے داخل ہی نہیں ہوئے یہاں تک کہ وہ مر. جی ہاں،
क्यों? क्योंकि उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से इस बात को सुन लिया था। उन्होंने ये नहीं कहा कि ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुजूबन नहीं कहा है, इसको वाजिब नहीं किया, ज़रूरी नहीं कहा है, बस ख्वाहिश ज़ाहिर की, नहीं कहा। लेकिन उनके निगाह में सिर्फ़ और सिर्फ़ ये था कि मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तिबा करूँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौल की इत्तिबा करूँ, तो मुझे जन्नत हासिल होगी। तो लिहाज़ा वो हर वो चीज़ किया करते थे, जिसके ज़रिए से वो अपने जन्नत के करीब हो सके। इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आसार, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श पा को इस तरह जो है उसकी इत्तिबा करते या इस तरह से उसको जो है ढूँढते थे कि यहाँ तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी दरख्त के नीचे बैठे कभी, तो आकर के उस दरख्त के नीचे बैठते, सिर्फ नीचे बैठते नहीं, बल्कि इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु उस दरख्त को पानी दिया करते थे ताकि जल्दी सूखे नहीं और बराबर वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अपना सकें और उस पर जो है अमल करते रहें। और इसी तरह एक चीज़, आखिरी चीज़ जो है मैं हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के अपने मकसद को हासिल करने की कोशिश के ताल्लुक से बताते हुए अपनी बात को खत्म करता हूँ। अगरचे कि उरवा इब्न ज़ुबैर जो कि तालिब इल्म थे, जो कि नाशिर इल्म थे, उनका भी ज़िंदगी के वाक़यात कैसे वो जो है अपने मकसद को हासिल करने में आगे बढ़ते रहे, वो भी बहुत अहम है, लेकिन वक़्त हमें इजाज़त नहीं देता। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर का ये किस्सा आखिरी जो है ज़िक्र करते हुए मैं अपनी बात को खत्म करूँगा। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे ये हदीस रिवायत की कि मन शहीद अल जनाज़त हत्ता युसल्ला अलैहा फलहु क़िरात व मन शहीद हत्ता तुदफन फलहु क़िरातान, कि जो शख्स जो है जनाजे में हासिल हो, यहाँ तक कि उसके नमाज, उसकी जनाजे की नमाज पढ़ ले और फिर उसके बाद जो है उसके तदफीन में हाजिर हो, तो उसके जनाजे की नमाज पढ़ने पर एक क़िरात और उसके तदफीन में हाजिर होने पर एक क़िरात। पूछा गया कि ये क़िरात क्या चीज़ है? तो कहा कि जो है बहुत पहाड़ के बराबर कहा, और एक रिवायत में है कि बड़े पहाड़ के बराबर, एक-एक क़िरात एक-एक बड़े-बड़े पहाड़ के बराबर जो है सवाब। तो इस चीज़ को सुन करके हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर बिल्कुल परेशान हो गए। कहा कि ये कैसे हो सकता है? और फ़ौरन जो है इस वाक़ये की या इस हदीस की तस्दीक करने के लिए जो है एक शख्स को हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास भेजा और बिल्कुल बेचैनी की हालत में अपने हाथ में जो है कुछ कंकर, मस्जिद नबी में कुछ कंकर लिए बैठे हुए हैं, उसको जो है उलट-पलट रहे हैं, क्योंकि वो बिल्कुल परेशान थे कि मुझसे जो है इतना बड़ा जो है अजर व सवाब का जो है जो सबब है, वो जो है फ़ौत होता रहा, क्योंकि मुझे ये हदीस नहीं मालूम थी। तो कहते हैं कि जब वो पैगंबर जो कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास भेजा गया था, वापस आया और उसने कहा कि सदक़ अबू हुरैरा, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने कहा है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये बात सही कही है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हदीस जो है सही नक़ल की है। तो हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने जो हाथ में जो उनकी कंकरियाँ थीं, उसे ज़मीन पर फेंक दिया उन्होंने बिल्कुल अफ़सोस की हालत में, और कहा लक़द फ़र्रतना फ़ी क़रारीत कसीरा, हमने जो है क़रारीत को हासिल यानी क़ीरात को हासिल करने में बहुत ज़्यादा कोताही की। देखें, ये उनका अफ़सोस बताता है कि वो अपने मकसद को हासिल करने के लिए, अपने हदफ को हासिल करने के लिए किस कदर संजीदा थे। तो लिहाजा जो हम हदफ मुकर्रर करें, उसके सारे असबाब को अपनाएं। आप देख रहे हैं कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर जन्नत को हासिल करने के लिए रात को जागते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा नमाज़ें पढ़ते हैं। आप देखते हैं कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर ने जन्नत की ख्वाहिश की है, और उसको पाने के लिए हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक-एक सुन्नत को अपना रहे हैं, अगरचे कि वो सुन्नत आदिया हो। और हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर एक अज्र के काम के छूट जाने की वजह से उस पर किस कदर अफ़सोस कर रहे हैं। तो लिहाजा इसी तरह हमारा भी मामला होना चाहिए कि अगर हमने कोई हदफ मुकर्रर कर लिया है और उसको जो है तय कर लिया है कि उसको हासिल करेंगे, तो उसके सारे वसाइल को अपनाएं, उसके सारे असबाब को अपनाएं और उसमें किसी किस्म की कोताही ना करें। इसी के साथ मैं अपनी बात को खत्म करता हूँ। व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।